रियासत अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में चीन फौजियों ने एक बार फिर से भारतीयों के साथ जो हरकत की है वो उन्हें खासी महंगी पड़ी है। भारतीयों ने चीनी फौजियों की ऐसी दुर्गत बनाई कि उनकी अकल ठिकाने आ गई। चीन और भारत के जो LAC पे मामला दोबारा ख़राब हुए हैं। आज एक सोशल मीडिया पे इंडियन आर्मी ने एक वीडियो जारी की जिसमें वो ऐसे लग रहा है कि जैसे वो कोई पंजाबी हैं और वो चाइनीज़ पे हमला कर रहे हैं, डंडे मुक्के मार रहे हैं। इंडिया की बहरहाल एम्बिशंस हैं। इंडिया एक बहुत बड़ा मुल्क है, न सिर्फ एरिया के लिहाज से बल्कि आबादी के लिहाज से भी। और पिछले कई सालों से हमने ये भी देखा कि उन्होंने अपना एक मुकाम बनाया है साइंस में, टेक्नोलॉजी में। उनकी इकोनॉमी बहुत ऊपर आ गई है। इस वक्त वो G20 के प्रेसिडेंट भी उस वक्त हैं। राजनाथ सिंह साहब कह रहे हैं कि उस वक्त 3 डिफरेंट बटालियंस वहाँ पे थी। जम्मू कश्मीर राइफल्स वहाँ पे मौजूद थी, जाट रेजिमेंट्स वहाँ पे मौजूद थी, सिख लाइट इन्फेंट्री वहाँ मौजूद थी और कोई रीशफल हो रही थी। तो जिसके दौरान वो कहते हैं जी 300 चाइनीज आए और ये सारा कुछ हो गया। देखा जाए अगर तो इस वक्त भारत अपनी कोशिश बहुत कर रहा है। अपने डिफेंस एक्सपेंसेस को उन्होंने बहुत बढ़ा दिया है पहले से ज्यादा। अकॉर्डिंग टू द स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट के 50% उन्होंने अपना डिफेंस का बजट बढ़ाया है। उन्होंने 49.6 बिलियन से 76.6 बिलियन ले गए हैं। अपने बजट को ऑलमोस्ट डबल कर दिया है। एक शिप कैरियर भारत के पास था, अब दूसरा शिप कैरियर भी लॉन्च उन्होंने बिल्ड करना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान को सीखनी चाहिए फॉरेन पॉलिसी उनसे कि दो ऐसे ममालिक जो कि आई टू आई हैं, एक दूसरे के साथ झड़पें भी होती हैं लेकिन ट्रेड उनका अपनी जगह पे चल रहा है और उसके नंबर्स जो है वो दिन ब दिन बल्कि इंक्रीज होते जा रहे हैं। तो आपको नहीं लगता कि जबकि इंडिया हम ये देखते हैं कि बार बार उनकी तरफ से ये कहा जाता है कि ये जो इरा है ये जंग का नहीं, यानी वो कुछ अमन की बात करते नजर आ रहे हैं, जबकि चाइना जिस तरह भी है उसका यही एक पहलू नजर आता है। तो इसमें जो अमेरिका है, क्या आपको लगता है कि अमेरिका जो है वो इंडिया की साइड पर है? इसकी वजह यह है कि चाइना के खिलाफ है, तो चाइना ये दिखाने के लिए किसी को कर रहा है? नहीं, आप ये देखें, नोट करें, अब से तकरीबन 1 महीना पहले अमेरिकन और इंडियन फोर्सेस ने एक्सरसाइज की थी चाइनीज बॉर्डर के बिल्कुल करीब और उसके ऊपर चाइना जो था उनको रिजर्वेशंस थी। वो 100 किलोमीटर के फासले पे दोनों आर्मीज ने एक ठंडे इलाके के अंदर जो थी वो एक्सरसाइज की थी अमेरिकन के साथ। दे हैड रिजर्वेशंस देयर। उसके बाद आपने देखा होगा कि ताइवान में जाके हमारी स्पीकर जो है नैन्सी पेलोसी, उन्होंने प्रवोक करने की कोशिश की। तो वो भी अपना शो करना चाहते हैं। नया जो नेक्सस बन रहा है वो चाइना और रशिया का बन रहा है। नेक्सस दोनों का, दोनों समझते हैं कि हम मिल के हम वेस्ट को जो है वो मुआशी तौर पर या डिफेंस पे वी कैन काउंटर दैट, और उसमें समहाउ दे आर सक्सेसफुल बोथ ऑफ देम। रशिया का आप देखें, क्रीमिया में अगले दिन वो जो एक ब्रिज रशिया का और जो क्रीमिया को जोड़ रहा था जंग के दौरान वो टूटा था, लेकिन इस हफ्ते की खबर ये थी कि वहां पे पुतिन जो है खुद गाड़ी चला के उन्होंने क्रीमिया का दौरा किया। उसके बाद वो जो पेट्रोलियम पे $60 पेट्रोलियम के ऊपर कैप था, उसको बड़े बुरे तरीके से उन्होंने रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि अगर कैप की बात की तो हम अपनी गैस की सप्लाई बेचना ही बंद कर देंगे। तीसरा, जो बाइडेन की तरफ से एक सुलह के लिए भेजा मिलने के लिए, उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त तक नहीं मिलूंगा जब तक हमारे जो एरियाज एनेक्सेशंस हमने टेक ओवर किए हैं उनको आप रिकॉग्नाइज नहीं करते उनकी कि वो दे आर पार्ट ऑफ रशिया। सो रशिया और चाइना दे आर बोथ स्ट्रॉन्ग। चाइना का सिर्फ एक मसला इस वक्त ये है कि वो कोविड से अभी दे आर फाइटिंग विद इट। उनके कई शहर अभी तक लॉकडाउन है, सप्लाई चेन बहाल नहीं हो रही और उनकी इकोनॉमी को पीछे से ऑक्सीजन नहीं मिल रही, वरना दे आर स्ट्रॉन्ग। मैंने आपको जिस तरह नंबर बताया, दे आर नॉट ओनली स्ट्रॉन्ग, दे वांटेड टू स्टैंड अप टू अमेरिका एंड देयर एलाइज और समहाउ दे आर सक्सेसफुल। भारत जो है वो उनके पास दे आर स्ट्रगलिंग, दे आर कमिंग अप, नो क्वेश्चन अबाउट इट, दे आर सक्सेसफुल, लेकिन इसको उनको सस्टेन करना पड़ेगा, इसको मेंटेन करना होगा। ये सारी जितनी वो तरक्की कर रहे हैं, अगर किसी न किसी कॉन्फ्लिक्ट में फंसे तो उसके बाद ये सारा उनका इकोनॉमी कोलैप्स कर सकती है। दे आर गोइंग थ्रू क्राइसिस एज वेल, लेकिन इस वक्त 2 सपोर्ट है। तो जिन्होंने रशिया से तेल लिया है उनकी इकोनॉमी को वो बहुत बड़ी सपोर्ट है। अब मैं अगले दिन एक खबर पढ़ रहा था कि अब उन्होंने फर्टिलाइजर भी जो है रशिया से इंपोर्ट करना शुरू कर दिया। तो जब ये एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो होती है, एक मेन क्योंकि फ्रेट होता है, हर चीज जो होती है आपकी रात जगह से आपकी फैक्ट्री से निकल कर बाजार तक कैसे जाती है, वो ट्रकों पे जाती है, ट्रेनों पे जाती है और उसमें एनर्जी लगती है।
تو میں سمجھتا ہوں اس وقت بھارت کی اکانومی کا سب سے بڑا سیکرٹ جو انہوں نے رشیا سے تیل لینا شروع کیا تو سستا تیل لے کر انہوں نے قیمتیں مینٹین رکھی اور they are making money. Not only this, میں تو بلکہ یہاں تک پڑھ رہا تھا کہ وہ نہ صرف رشیا سے تیل لیتے ہیں بلکہ اس کو ریفائن کر کے آگے بیچتے بھی ہیں. سو they are very smart. اور پلس میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ جو رشیا سے تیل لیتے ہیں وہ روپوں کے ساتھ ٹریڈ کر رہے ہیں, ناٹ ان ڈالر. انڈیا کی بہرحال ایمبیشنز ہیں. انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے, نہ صرف ایریا کے لحاظ سے بلکہ آبادی کے لحاظ سے بھی. اور پچھلے کئی سالوں سے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ انہوں نے اپنا ایک مقام بنایا ہے سائنس میں, ٹیکنالوجی میں. ان کی اکانومی بہت اوپر آ گئی ہے. اس وقت وہ G20 کے پریزیڈنٹ بھی اس وقت ہیں. اچھا, پھر اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ دنیا کی جو مختلف جو بڑے اہم ممالک ہیں ان میں ان کا سیاسی اثر و نفوذ بہت بڑا ہے. اس میں امریکہ, UK کے تو خیر وہاں ایک بھارتی نژاد پرائم منسٹر بھی ہیں. اس طرح سے اور بھی جو ویسٹرن ورلڈ میں انہوں نے ایک اپنا مقام بنایا ہے. اب انڈیا کا معاملہ ایسا ہے کہ ان کے لیے ایک بیلنسنگ ایکٹ جو ہے وہ اس کو برقرار رکھنا بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ نے دیکھا کہ ابھی اس واقعے سے ایک دن پہلے ہی خبریں چل رہی تھیں کہ پرائم منسٹر مودی نے وہاں اس نے وہ ایک سمٹ میں جانے سے انکار کر دیا کیونکہ وہاں پر ان کی ولادیمیر پوٹن سے ملاقات متوقع تھی. وہاں پر انہوں نے جانے سے وہ اپنی میٹنگ کو کینسل کر دی, وہ اپنا دورہ کینسل کر دیا. تو اگر آپ اس کو بھی تھوڑا سا لنک کریں تو اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ مودی صاحب کیونکہ انہوں نے وہ ایٹامک وار کی, نیوکلیر ویپنز یوز کرنے کا اشارہ دیا تھا, اشاروں کنایوں میں بات کی تھی, تو پرائم منسٹر مودی نے وہ اپنا وہ معاملہ جو ہے وہ کینسل کر دیا. اچھا, اب آپ اگر اس سے آپ یہ دیکھیں, اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ اس وقت انڈیا کی پوری کوشش یہ ہے کہ اگر اس کو مختلف ملٹی لیٹرل جو پلیٹ فارمز ہیں جس میں UN بہت بڑا ایک ادارہ ہے, اور اس وقت انڈیا کی کوشش, اس کی ایمبیشنز یہ ہیں بینگ اے بگ پاور کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کو بھی ایک پرماننٹ ممبر کا اسٹیٹس حاصل ہو. وہ ممبرشپ اس جو ایکسکلوزیو کلب ہے اس کی ممبرشپ امریکہ اور دیگر ویسٹرن پاورز کی خوشنودی حاصل کیے بغیر نہیں ہو سکتی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ لا محالہ ان کو ویسٹرن پاورز کے ساتھ, خصوصاً امریکہ کے ساتھ اپنے معاملات درست رکھنا پڑیں گے. پر ایٹ دا سیم ٹائم ظاہر ہے ایک انڈیا بینگ اگین اے بگ پاور اینڈ اے پراؤڈ پاور, ان کو رشیا کے ساتھ اور رشیا سے جو دیگر جو جڑے ہوئے ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی اپنا رابطہ رکھنا ہے, وہاں پر بھی اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے. تو ان سب چیزوں کو آپ اگر دیکھیں تو یہ کوئی بھی واقعہ جو ہے وہ بقول ایک شاعر کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں, حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. تو اب یہ جو واقعہ ہوا ہے ظاہر ہے اس کے پیچھے بہت بڑی کہانی ہے, اور اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ چائنا نے اگر اس کو جیسے آپ نے فرمایا کہ ہمارے پاس پوری ڈیٹیلز نہیں ہے اور نہ ہی میرے پاس کوئی ایسی ایکسکلوزیو اس وقت کوئی ڈیٹیل پہنچی ہے, وہی ہے جو ہم کو میڈیا کے ذریعے معلومات ملی ہیں. اس میں یہ ہے کہ اگر یہ پرووک کیا ہے چائنا نے یا ان دونوں میں کسی ایک ملک نے, تو مقصد یہی ہے کہ اس وقت جو چائنا کی جو پوزیشن چل رہی ہے امریکہ کے لحاظ سے, جو امریکہ آپ دیکھیے مسلسل امریکہ نے, چائنا ایک ایسا ملک ہے جس کو امریکہ نے باقاعدہ اپنے اسٹریٹجک پیپرز میں ایز اے دشمن ڈکلیئر کیا ہوا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم چائنا از دی لارجسٹ ٹریڈنگ یا امریکہ از دی لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر فار دی چائنیز. تو اب یہ تمام جو پوری آپ جو اس وقت دنیا میں یہ دیکھ رہے ہیں معاملات, یہ دراصل ایک بیلنسنگ ایکٹ کا مظاہرہ ہے.